जब ये संस्था शुरू की RVJK के नाम से, तो कहीं ना कहीं काफ़ी लोगों को, काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस के लोगों को जो मेरे लेवल के थे, जिनके साथ मेरी बातचीत थी, उनने कहीं ना कहीं बात करते हुए मुझे उनके चेहरे पर यह दिखा कि उनको समझ नहीं आ रही थी कि क्यों बनाई गई ये मंच, ये स्टेज, ये नाम क्यों रखा गया, ये क्यों तैयार करवाया गया। उनको शायद हमारे मकसदों पर शक था कि पता नहीं ये क्या करना चाहते हैं, पता नहीं इनका क्या मकसद है। लेकिन हमारे काम को देखने के बाद, हमारी बातें सुनने के बाद जब वो हमसे फिर से मिले, तो कहीं ना कहीं उनको एहसास हुआ कि ऐसी संस्था आज से पहले ना बनाई गई कि जो लोगों को उभारने का काम करती है, जो एक इंसान को मकसद देने का काम करती है, जो एक इंसान के आने वाला कल है वो उसको मजबूर करता है कि आज से तेरा कल तेरा बेहतर हो, उसके लिए वो काम करती है। जो नौजवानों को अपलिफ्टमेंट के लिए बात करती है और खाली प्रेजेंट की ही नहीं बात करती बल्कि आने वाली नस्लों को बचाने की भी बात करती है। तो ये इस संस्था की खूबसूरती। ना कोई फायदा था हमें, ना कुछ और था, लेकिन मुझे कभी किसी बड़े ने कहा था कि जब एक इनकलाब को लाना पड़ता है, जब एक बड़ा चेंज तुम्हें सोसाइटी में लाना होता है, तो तुम्हें फायदे और नुकसान और इज्जत और बेइज्जती से ऊपर उठना पड़ता है। कि इज्जतों में, बेइज्जती में, अपने सोशल स्टेटस में, अपने फायदे और नुकसान में एक छोटा आदमी, एक छोटी सोच का आदमी जिंदगी गुजारता है। एक बड़ा इंसान की एक निशानी है कि वो बड़ी सोच रखता है कि फायदे और नुकसान से उठ के उसने जिंदगी देखी होती है। अपनी फैमिली से उठ के उसने पूरी दुनिया को अपने फैमिली माना होता है। उसने अपने दर्द नहीं पूरी दुनिया के दर्द को सामने रखा होता है। उसने अपने ही बच्चे ही नहीं दुनिया के पूरे बच्चों को अपने सामने रखा होता है। उसने अपनी जिंदगी को ही नहीं बल्कि आने वाले कल को अपने सामने रखा होता है। तो काफी सारी चीजें थी कि जो हमारे दिलों में थी, जो हमारे जहन में थी। आज वही बहुत जरूरी टॉपिक है। मैं समझता हूँ कि मेरे लिए आज इस पर बात करना मुझे फख्र महसूस हो रहा है कि मुझे मौका मिला और ये टॉपिक मिला और ये माहौल मिला और ये स्टेज मिला। आई एम फीलिंग वेरी प्रिविलेज्ड कि ये बात करने का मुझे मौका मिला। कि मुझे कहीं, मैंने ये सवाल किया था किसी से कि क्या वजह है कि कुछ लोग बड़े पैमाने पर कामयाब हो जाते, दे बिकम सक्सेसफुल एट अ वेरी लार्ज एक्सटेंट, लेकिन कुछ लोग अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर पाते और कामयाब क्या होना था वो सोसाइटी पर बोझ बन जाते हैं, वो घर वालों पर बोझ बन जाते हैं, वो अपने आप पर बोझ बन जाते हैं, वो अपनी मौत का इंतजार करते हैं। तो जिंदगी इतनी खूबसूरत चीज दी थी कि इससे हजारों चीजें तुम बना सकते थे, हजारों इनकलाब बर्पा कर सकते थे, बहुत कुछ कर सकते थे। लेकिन क्या हुआ कि वही जिंदगी को इतना गलत तरीके से गुजारना शुरू किया कि उसके अंत का इंतजार करना कुछ लोगों ने शुरू कर दी, अपनी मौत का इंतजार करने लगे। और जब तक जिंदा थे दुनिया वालों को भी परेशान किया, घर वालों को भी परेशान किया। तो एक वक्त मैंने किसी से सवाल किया था कि क्या वजह है, वो कौन से डिफरेंसेस है, व्हाट इज द लाइन ऑफ डिस्टिंक्शन बिटवीन अ मैन हु हैज अबंडेंट सक्सेस, जो बड़े पैमाने पर कामयाब हो गया और वो इंसान की जो कामयाब ना, उसका वो क्या डिफरेंस है, वो क्या वजूहत है, वो क्या लूप होल्स है, वो क्या कमियां है, वो क्या टर्म्स एंड कंडीशन है कि जो बीच में वो इंसान फुलफिल नहीं कर पाया। उस पर जब ये सवाल मैंने किया तो इसका जवाब मुझे ना किसी फिलोसफर से मिला, ना किसी थिंकर से मिला, ना किसी बुक से मिला। कि कुछ जवाब ना किताबें दे सकती, ना लोग दे सकते, ना उस्ताद दे सकते, लेकिन कुछ जवाब जिंदगी खुद देती है आपको सही वक्त पर। कुछ ऐसी चीजें जो ना आपको उस्ताद समझा सकता, ना किताबें समझा सकती, ना आप किसी से सीख सकते, बल्कि जिंदगी मार मार के गिरा गिरा के सिखाती है। कुछ लाइफ के लेसन ऐसे होते, इंसान ऐसे नहीं सीख सकता। उसको उठने के लिए गिरना पड़ता है, उसको तैरने के लिए डूबना पड़ता है, उसको उभरने के लिए एक बार जमीन के साथ अपना भूसा लगाना होता है। तो जिंदगी की इसको खूबसूरती कहूं, जिंदगी की उसकी मजबूरी कहूं, जिंदगी की इसको हार्श रियलिटी कहूं कि कोई परिंदा भी गिरने से पहले उड़ नहीं सकता, कोई इंसान भी गिरने से पहले भाग नहीं सकता, कोई इंसान भी जो है बेइज्जतियों को बर्दाश्त करने के बगैर इज्जतों तक पहुंच नहीं सकता, कोई इंसान भी ठोकरें खाए बगैर एक बड़ा मुकाम हासिल नहीं कर सकता। मुझे नहीं पता कि जिंदगी की इसको खूबसूरती कहूं या इसको जिंदगी की एक हार्श रियलिटी कहूं। तो फिलहाल ये एक हकीकत है जो जिंदगी ने मुझे मनवाई, जो हम सब लोगों ने एक वक्त के बाद आके एक्सेप्ट किया कि नहीं, कुछ चीजें मेरे कंट्रोल के बाहर हैं, मैं कंट्रोल उनको नहीं कर सकता।
مجھے کہیں نہ کہیں اپنا یقین ڈالنا پڑے گا اوپر والے پر. مجھے کہیں نہ کہیں کچھ چیزوں کے بارے میں سوچنا چھوڑنا پڑے گا کہ اگر میں سوچتا رہا میں اپنے آپ کو تباہ کر دوں گا تو میرے سوچنے سے کچھ ہو نہیں سکتا, میرے کنٹرول میں نہیں ہے وہ چیز. تو یہ سب چیزیں تھی. دماغ میں سوال اٹھا کہ کیا وجہ کہ کچھ لوگ کامیاب ہو گئے, بڑا انقلاب لے آئے, اپنے اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک بہت بڑا کام کر چلے گئے. کچھ لوگ آئے, اب آپ کا پیسہ اڑایا, ان کی جاگیر اڑائی اور وہاں سے چلے گئے اس دنیا سے. تو جواب مجھے کہیں نہیں ملا, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا. پھر زندگی کے تجربات نے آہستہ آہستہ مجھے 3 اصول دیے, مجھے 3 پرنسپلز دیے کہ جس انسان نے ان 3 پرنسپلز کو فلفل کیا ہے, جس انسان نے اپنی زندگی میں ان 3 اصولوں کو اپنایا ہے, وہ انسان بڑے پیمانے پر کامیاب ہوتا ہوا میں نے دیکھا. یہ میں نے زندگیوں سے سیکھا, یہ میں لوگوں کے گرنے اٹھنے سے دیکھا, یہ میں نے اس انسان کی زندگی سے دیکھا جو لگا رہا جس کو لوگ کہہ رہے تھے کبھی کامیاب نہیں ہوا. اس نے 3 پرنسپلز پکڑ کے رکھے اور وہ کامیاب ہوا. میں نے اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھا. اس نے بہت بڑا انقلاب لایا, میں نے اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھا. تو لوگ خیر کہتے رہے, اور سب سے بڑی بات شروع میں ہی آپ کو بتا چلوں کہ ایک بڑے انسان کی زندگی میں لوگ نہیں ہوتے. ایک استاد ہوتا ہے اس کی زندگی میں, ایک خدا ہوتا ہے اس کی زندگی میں, ایک ٹیم ہوتی ہے اس کی زندگی میں. لوگ نہیں ہوتے, لوگوں کے اوپینین نہیں ہوتے. بہت بڑی بات ہے. ایک شان ہوتی ہے ایک بڑے انسان کی, لوگوں کے اوپینین میٹر نہیں کرتے. سچ کو وہ مانتا ہے, سچ کو وہ سنتا ہے, چاہے وہ کتنا ہی کڑوا ہو, اور اس کو ایکسپٹ کرتا ہے اور اپنے آپ کو چینج کرتا ہے. کیا میں ان 3 اصولوں کی آج بات کرنا چاہتا ہوں. I want to talk about those 3 principles which I learned over time from experiencing the lives of different people in this journey of my life. جب لوگوں کی زندگی کو دیکھا تو اس سے کچھ پرنسپلز مجھے ملے کہ یار اچھا یہ 3 چیزیں تھی جو ان پرنسپلز پر کھڑے اترے وہ کامیاب ہوئے. وہ 3 پرنسپلز آج آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. RVJ کے بھی عجیب سنستھا بنی, عجیب ہی باتیں, عجیب ہی ذہن میں کوئی آئیڈیا آیا اور اس کو بنایا, اور ایک بڑے پیمانے پر آواز اٹھتی گئی. کچھ لوگوں نے سنا, کچھ نے نظر انداز کیا, کچھ نے تنقید کی, کچھ نے ساتھ دیا, کچھ جو تھے وہ بھی چھوڑ کے چلے گئے. تو ایک بہت ہی بڑے لیول پر کہیں نہ کہیں, چاہے نیشنل لیول پر نہیں, چاہے انٹرنیشنل لیول پر نہیں, لیکن انسان کی اندر ایک دنیا آباد ہوتی ہے. وہ دنیا جب اندر کی ہل جائے تو باہر کی دنیا ہلانا یا بدلنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. انسان جب اپنے اندر کو پہچان جاتا ہے, وہ کہتے ہیں تھرڈ آئی, تیسری آنکھ کھل جاتی ہے کہ یار باہر تو کچھ نہیں, اندر سب کچھ رکھا ہے, اور اسی اندر سے باہر ہر چیز بدل سکتی ہے. be the change you want to see, جیسا کہ کہا کہ تم کر سکتے ہو, تم خود ہی وہ کرو گے. اگر تم بدلاؤ لانا چاہتے ہو, اس کو بدل کے بدلاؤ نہیں آتے, انقلاب نہیں آتے, انقلاب آتا ہے تو خود کو بدل کے آتا ہے. تو یہ بات with time سمجھ آئی, وقت کے گزرنے کے ساتھ سمجھ آئی. اب ان 3 پرنسپلز پر رہا ہوں میں آپ کو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, اور جب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتا ہوں, ایک بات بڑی ذمہ داری سے یہاں پر کہتا ہوں کہ میں اس بات کو جانتا ہوں کہ میری بات ہندو بھی سنتے ہیں, میری بات سکھ بھی سنتے ہیں, میری بات وہ لوگ بھی سنتے ہیں کہ جن کا کوئی مذہب سے لینا دینا ہے ہی نہیں ہے. تو جب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتا ہوں تو پیغمبر اسلام کے اگر آپ ان کو نہیں سمجھ سکتے تو ورلڈ گریٹسٹ مین تو آپ ان کو سمجھ سکتے ہیں. کہ یہ میں نہیں کہتا, یہ برٹشرز نے ایک بہت بڑی کتاب لکھی, اس میں لکھا 100 گریٹسٹ پرسنالٹیز, اور اس میں پہلے نمبر پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام رکھ دی. تو سیکھنے کے لیے ہم نے اسکولوں میں ایک بہت ہی خوبصورت چیز سیکھی تھی, اور وہ یہ تھی کہ ہمارا استاد چاہے ہندو تھا, چاہے مسلمان تھا, چاہے سکھ تھا, چاہے عیسائی تھا, ہم اس سے نالج گریب کرتے تھے, ہم اس سے سیکھتے تھے. استاد مذہب کے بحاف پر نہیں بدلے جاتے تھے. تو میں آج یہاں پر اس ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہوں کہ میں گیتا سے بھی سیکھتا ہوں, میں گرو گرنتھ صاحب سے بھی سیکھتا ہوں, میں قرآن سے بھی سیکھتا ہوں کہ یہ چیزیں ہماری استاد ہیں. اور یہ بات مجھے اس لیے کہنی پڑی اسٹیج پر کہ جب کمیونل مدے دیکھتا ہوں روز اٹھتے ہوئے, جب مذہب کے نام پر ایک دوسرے کو کاٹتا ہوا دیکھتا ہوں, جب مذہب کے نام پر جو بات بڑک رہی ہے وہ دیکھتا ہوں, اور ہم بھی کئی بار اس کا شکار ہوئے کہ کیسی چیزیں ہو رہی ہیں یہ, تو بڑا افسوس ہوا کہ یار کہاں لے گیا ہمیں, کون لوگ تھے ہمیں جو ادھر لے گئے, اور اب کیسے اس کو واپس نکالا جائے. اور RVJ کے کسی وقت کوئی اور سنستھا اس چیز پر کام نہیں کر رہی ہے, اس پر آواز نہیں اٹھا رہی ہے کہ انسانوں کو انسان کیسے بناؤ بھائی. ہندو مسلم سکھ عیسائی اگر آپس میں بھائی ہیں تو اس کا احساس کب ہوگا.
मुझे भाई वाला एहसास कब आएगा और उनको मेरे लिए भाई वाला एहसास कब आएगा। तो खैर इसलिए मुझे बात बोलनी पड़ी। तो मैं कह रहा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह नहीं तो उस तरह देखा जाए। तो वो कहते हैं, उनकी हदीस है कि हर इंसान के जिस्म में एक लोथड़ा है, देयर इज अ पीस ऑफ फ्लेश इन एवरी मैन्स बॉडी। और अगर वो जिस्म का टुकड़ा अगर वो सही है तो पूरा जिस्म सही होता है, अगर वो सही नहीं है तो पूरा जिस्म खराब हो जाता है। वो जिस्म का टुकड़ा दिल की बात यहाँ पर की है, कल्ब की बात यहाँ पर की है कि तुम्हारे दिल में कुछ बुनियादें थी या नहीं, तुम्हारे दिल में कोई मकसद था या नहीं, तुम्हारे दिल में कुछ फंडामेंटल्स, कुछ मॉरल्स, कुछ प्रिंसिपल्स, कुछ एथिक्स, कुछ बाउंड्रीज, कुछ लिमिटेशंस थी या नहीं। वो ये कहता है कि जब तुम घर से निकले थे कुछ उसूल अपने साथ लेके निकले थे या नहीं, कि जब तेरे पास कुछ भी नहीं था, ना रिसोर्सेज थे, ना उस्ताद था, ना लोगों का साथ था, कुछ भी नहीं था तेरे पास, ना लाइफ के एक्सपीरियंसेस थे, ना तू गिरा था अभी, ना चोटें खाई थी, पहली बार तूने पहला कदम घर से बाहर निकला, तेरे पास उस दिल में क्या था। सवाल करता हूं, ये पहले इसेंशियल की बात कर रहा हूं, तेरे पास उस दिल में क्या था, अपने आप से सवाल करना। क्या उसमें कुछ मॉरल्स थे, क्या उसमें कुछ एथिक्स थे, क्या उसमें तूने बाउंड्रीज डाली थी कि मैं इन हदूद से बाहर नहीं जा सकता चाहे जो भी हो। क्या उसमें कुछ था या नहीं था। जब तारीख उठाओ, बड़े बड़े गरीब लोग ने इस दुनिया का रुख बदल दिया, एपीजे अब्दुल कलाम हो या कोई भी हो, या चंगेज खान हो, या बड़े बड़े वॉरियर्स और फिलोसफर्स, जब घर से निकले एक दिल था और दिल में एक इरादा था और दिल में कुछ मॉरल्स थे, कुछ एथिक्स थे, कुछ प्रिंसिपल्स थे, और कुछ भी नहीं था। तो पहली चीज ये दिल ही तो तेरे जिस्म को बनाएगा कि तूने क्या करना है। कि आज इस जमाने में जब फिजिकलिटीज को इतना हाईलाइट किया जा रहा है, आरबीजे की आवाज उठाती है और ये डंके की चोट पर कहती है कि दिल से ज्यादा जरूरी था, कि जिसको हमने अंडर एस्टिमेट कर दिया। अभी पूरी बॉडी जाएगी कहां, तुम्हारा दिल, और तुम्हारे दिल के अंदर वो जो इरादे हैं वो डिसाइड करेगी। तो दिल में क्या था, कुछ उसूल थे, कुछ प्रिंसिपल्स थे। क्या दिल में कोई आग थी, क्या दिल में इज्जत थी, क्या दिल में बेचैनी थी, क्या दिल में कुछ था। जब तू घर से निकला तो तेरे पास था कुछ अंदर, हाँ कुछ ना कुछ मेरे अंदर है। दुनिया तो नहीं देखेगा तेरा अंदर का लीडर। शुरू में जब एपीजे अब्दुल कलाम अखबार बेचते थे साइकिलों पर, लोगों ने तो नहीं देखा था ना एक मिसाइल मैन को, लोगों ने तो नहीं देखा था उस कलाम को जो बाद में मने, लोगों ने तो विंग्स ऑफ फायर के उनको नहीं ना देखा था, लोगों ने एक अखबार बेचने वाला देखा था। लेकिन उस वक्त कलाम के अंदर वो अपनी इज्जत थी या नहीं थी, दिल में वो इरादा था या नहीं था, इस दुनिया को चेंज करने के लिए वो चीजें थी या नहीं थी, थी ना, थी। अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे पास सब है, दिल में वो इरादे नहीं है, दिल में वो बाउंड्रीज नहीं है, दिल में वो बुनियादी एथिक्स नहीं है, वो मॉरल्स नहीं है, विजन नहीं है, वो तड़प नहीं है। वो कहा ख्वाब वो नहीं जो तू सोते हुए देखता है, ख्वाब तो वह जो तुझे सोने ही नहीं देती। तो आज अपने आप से हम पूछें कि वो कौन सा ख्वाब है जो हमें रातों को जगाए रखता है, जवाब मिलेगा कोई ख्वाब है ही नहीं। तो दिल ही नहीं था यार। कामयाब होने का पहला जो मैंने उन लोगों की जिंदगी में देखी जिन्होंने बड़ा इनकलाब लाया, जिन्होंने कामयाबी की पीक्स को टच किया, और वो चलते ही गए, चलते ही गए, चलते ही गए, वो कभी रुके ही नहीं। ये कामयाबी किसी एक पॉइंट का नाम नहीं है, बढ़ते रहने का नाम है। तो वो चलते गए, उनके दिल में एक जज्बा था, एक बेचैनी थी, सिस्टम में फिट नहीं हो रहे थे, कुछ करना चाहते। पहला उसूल। दूसरा प्रिंसिपल कि जब घर से तू ये निकला बुनियादी चीजें लेके, लोग तेरे साथ नहीं थे, रिसोर्सेज तेरे साथ नहीं थे, तुझे माहौल का पता नहीं था कि रिएक्शन कैसा होता है लोगों का अगर मैं ये बात कहता हूं, अगर मैं ये करता हूं, रिस्पॉन्ड कैसे करती है सोसाइटी, तुझे कुछ पता नहीं था। क्या तूने उन लम्हात में सब्र किया या नहीं किया। जब तेरे दोस्त छोड़कर चले गए, उसने कहा नहीं ये आइडिया नहीं हो सकता भाई, नहीं ये एग्जीक्यूट नहीं हो सकता, या फिर अगर हो भी सकता है यार हम नहीं, हम अपनी जिंदगी, हमें शादी करनी है, हमें एक बच्चे चाहिए, हमें अपनी खुशहाल जिंदगी गुजारनी है, हम ये सब नहीं कर सकते, हमारी बस की चीजें नहीं है। तुझे दोस्त भी छोड़ के चले गए, तूने तब सब्र किया या नहीं किया। जब लोग कन्फाइन हो गए छोटी जिंदगी को एक्सेप्ट करने के लिए, उन्होंने कहा नहीं है, नहीं है श्याम, नहीं अहमद, नहीं खान, रही राजवीर, ऐसा नहीं हो सकता, हम तेरे साथ नहीं खड़े हो सकते क्योंकि हमारे ये मसले, हमारे ये मसले, हमारे ये मसले, नहीं खड़े हुए, छोड़ के चले गए। तब तू टूटा था, तू गिर गया था, तू हार गया था, तुझे लग रहा था कि जो लोग मेरे साथ आखिर तक चले गए उन्होंने पहले कदम पे तेरा हाथ छोड़ दिया,
तेरा साथ छोड़ दिया, तेरे साथ जो वो प्लान्स तुमने साथ मिलके बनाए थे वो छोड़ के चले गए, कन्फाइन कर दी अपनी जिंदगी, उस बड़े प्लेजर को, उस बड़ी कामयाबी को हमने छोड़ दिया, सेक्रीफाइस कर दिया अपने सेल्फ सेंटर्ड लाइफ के लिए। क्या तब तूने सब्र किया या नहीं किया? कि तेरे दिल के अंदर अभी भी वो आवाज थी, वो कलेजा था, वो विजन था, लेकिन क्या तू उनकी बातें सुन के हार गया, डर गया, गिर गया, या तू अपने आप पर यकीन करता रहा? बहुत बड़ा सवाल है। क्या तू सब्र किया तब तूने या नहीं किया? अगर कोई चोटी की चीज है, इफ देयर इज एपिटोम, अगर कुरान किसी चीज को एक बहुत ही बड़ा सतह देता है तो वो सब्र है, सब्र। और ये सब्र ऐसी चीज कि तुझे काट के रख देगी, तुझे रुला के रख देगी, तुझे पिछाड़ के रख देगी, तुझे गिरा के रख देगी, तुझे तबाह करके रख देगी, एक वक्त के लिए तुझे वीरान करके रख देगी। उसके बाद आबादियां भी होंगी, उसके बाद महफिलें भी होंगी, लेकिन एक वक्त के लिए। जो सब्र का मरहला है, क्या तू ये कर सका या नहीं कर सका? लोग तो छोड़ के चले गए, तो जब तू अपना लीगल रिप्रेजेंटेटिव भी खुद ही था, जब तू अपना बॉस भी खुद ही था, जब तू अपना सेक्रेटरी भी खुद ही था, जब तू अपना एडिटर भी खुद ही था, जब तू अपना सब कुछ खुद ही था, तो जब सब्र कर सका या नहीं? जब तेरी चीखें निकल गई थी तो सब्र कर सका या नहीं? जब लोग छोड़ के चले गए, आइडियाज तेरे किसी को समझ ही नहीं आ रहे, तेरे प्लान से कोई मुत्तफिक हो ही नहीं रहा है, कोई उससे अपने आप पर सब्र ही नहीं कर पा रहा, तो अपने आप पर यकीन और सब्र कर उस वक्त कर पाया या नहीं कर पाया? लोगों ने तनकीदों के पहाड़ खोल दिए, खुद तो कुछ कर नहीं रहे थे, लेकिन तेरे प्रकार नहीं, ये क्या बातें, नई बातें, इनकलाब की बातें और ये सब चीजें, ये नहीं होता है दुनिया है। प्रैक्टिकलिटीज पर आओ, यहाँ पर बड़ी आवाजें उठती रही, यहाँ पर दफन हो गई, ऐसे नहीं होता है दुनिया, ऐसे चलता है। तब तू सब्र कर सका या नहीं कर सका? तो एक वक्त में मेरे साथ 20 लोग थे, जब तेरा बड़ा विजन उन्होंने सुना, 20 में से 19 छोड़ के चले गए, तू अकेला बचा और तेरा साया भी छोड़ के चला गया, तब तू सब्र कर सका या नहीं कर सका? सब छोड़ के चले। तो एक वक्त के बाद आके तेरा अपना आप था, और तेरा अपना आप भी बीच में चीखे मारने लगा, तेरे ऊपर डाउट करने लगा कि यार अच्छा हम 2 साल हो गए, 3 साल हो गए, तेरी बात तो लोगों को समझ ही नहीं आ रही, और कितना करना है अब, कितना करना है अब, कब आएगा टाइम, कब लोग एक्सेप्ट करेंगे? तब तू सब्र कर सका या नहीं कर सका? ऊपर वाला तुझे देख रहा था, तू देख के मुस्कुरा रहा था, देखता हूं मेरे बंदे में दम कितना है, जान कितनी है, इसको देख रहा था तुझे। तू तब सब्र कर सका या नहीं कर सका? मैं अपने लोगों से सवाल करता हूं कि तू अपनी कदर कर सका या नहीं कर सका? बड़े अफसोस की बात है कि माय पीपल आर नॉट प्राउड ऑफ देमसेल्व्स। मेरे लोगों को अपने आप पर फख्र नहीं है आज। बड़ा दुख होता है कहते हैं कि 2 साल से मेहनतें करता रहा, तूने 10 साल एक इंस्टीट्यूशन में डाल दिए, तूने 5 साल एक डिग्रीज में डाल दिए, तो 10 साल की किताबों को रट्टा मारता रहा, और तूने जब तेरा एक पेपर में सिलेक्शन नहीं हुई तूने छोड़ दिया। तूने अपनी इज्जत नहीं की, तूने अपने उस 10 साल की इज्जत नहीं की, तूने अपने आप पर एतमाद नहीं किया। तो 10 साल से अपने मॉरल्स को, एथिक्स को तूने बचा के रखा था, एक छोटी सी ठोकर लगी तूने सबको पीछे छोड़ दिया। तूने पैसे के लिए अपने जिस्म को बेचना शुरू कर दिया, जरा सी ठोकर लगी तूने अपने 10 साल के, तूने अपनी इज्जत नहीं डाली, तूने अपनी कदर नहीं की, छोड़ दिया तूने अपने आप को। कितना अफसोस होता है, कितनी दुख की बात है कि 10 साल एक इंसान मेहनतें करता रहा, 5 साल एक इंसान डिग्रीज करता रहा, और 5वें साल वो कहता है नहीं ये डिग्री नहीं थी, ये वेस्ट ऑफ टाइम था, 5 साल में कुछ नहीं कर सका। तो अपनी इज्जत नहीं कर सका, तो अपने वक्त की कदर नहीं कर सका, तो अपने आप की कदर नहीं कर सका, तो जो वक्त दिया था तो उसकी कदर नहीं कर सका, और माँ बाप के जज्बात तेरे साथ जुड़े थे तो उन जज्बात की कदर ना कर सका, तू अपनी इज्जत ना कर सका, तो अपने आने वाले बच्चों की इज्जत ना कर सका, तो आने वाली नस्लों की इज्जत ना कर सका, वो जो ऊपर वाले तुझ पर रहम किए, तुझे इंसान बनाया था, तो उस इंसानियत की कदर ना कर सका, तो अपने इन फिजिकलिटीज की कदर न कर सका, इस देखने की नोयत की कदर न कर सका, इस जुबान की नेमत को समझ न सका। कितने अफसोस की बात है कि माय पीपल आर नॉट प्राउड ऑफ देमसेल्व्स। अपने आप पर फख्र नहीं हुआ, अपने आप पर यकीन नहीं कर सके, अपने आप पर एतमाद नहीं कर सके, सब्र नहीं कर सके, रुक गए, थक गए, हार गए, टूट गए। रुकना भी जरूरी था, हारना भी जरूरी था, थकना भी जरूरी था, गिरना भी जरूरी था, लेकिन वो लोग जो गिर के उठ ना सके, जो थकने के बाद वापस कंटिन्यू करना कर सके, जो एक ब्रेक लेने के बाद वापस मैदान जंग में ना आ सके, जो अपने जख्मों को हील करने के बाद वापस ना आ सके, अफसोस है उनकी जिंदगी पर।
غلط کیا انہوں نے اپنے ساتھ، ناانصافی کی انہوں نے اپنے ساتھ. ان کو ایک قوم معاف نہیں کر سکتی. ان کو ماں باپ کیسے معاف کریں گے؟ ان کو اللہ کیسے معاف کرے گا؟ اس کو اپنا آپ، اس کی روح کیسے معاف کرے گی؟ اس کو اس کے آنے والے بچے کیسے معاف کرے گے؟ جو تیرے اندر پوٹینشیل تھا، تو اس کو ایکسپوز نہ کر سکا، تو اس کو باہر نہ نکال سکا. اس کے اندر جو صبر تھا تو وہ صبر نہ کر سکا. میں نے دو باتیں کی کہ ایک دل میں درد، ایک جذبہ، ایک خواہش تھی، ایک قلب کا ٹکڑا تھا کہ جو تھر تھراتا تھا، جو ہلتا تھا، جو چیخے مارتا تھا. اس کے بعد دوسری چیز، اتنا لمبا صبر تھا اس کے بیچ میں کہ انسان تو انسان رہتا ہی نہیں ہے. انسان تو جذبات اس کے پتہ نہیں کہاں اس کو چھوڑنے پڑ جاتے ہیں، راستے میں وہ فوت ہو جاتے ہیں. اور انسان بڑا مجبور اور پریشان ہو جاتا ہے کئی بار کہ میں بن کیا گیا ہوں اس موڑ پر آ کے. میں تو یہ نہیں تھا. لوگ بھی آ کے کہیں گے اچھا تو اچھا تو نہیں ہے، تو اب وہ تو نہیں ہے. لوگ بھی آ کر کہیں گے یار یہ بندہ وہ نہیں رہا، یار تو اب وہ نہیں رہا. تو وہ تو ایک لمبا سفر کا سفر تھا، تو نے کیا یا نہیں کیا میں تم پہ چھوڑتا. اور تیسری بات پر آتا ہوں کہ دل میں جذبہ بھی تھا، دل کی اس قدر بھی کی، مورلز بھی تھے، ایتھکس بھی تھے، پرنسپلز بھی تھے. اس کے وہ جو لمبا سفر تھا، وہ جو لمبا صبر تھا، وہ جو آگ کے دریا میں ڈوبنا تھا، وہ جو پہاڑوں سے چھلانگیں مارنی تھی، وہ جو اندھیروں میں چھلانگ مارنی تھی کہ بھائی اس چیز میں سکوپ ہی نہیں. بھائی یہ کون سی فیلڈ چن لی تو نے؟ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. یہ کون سے نئے راستوں پر چل رہا ہے؟ اس روڈ پر تو آج تک کوئی چلا ہی نہیں. وہ سب کچھ سنتا گیا، وہ صبر بھی کرتا گیا، صبر بھی کرتا گیا. لیکن ایک وقت پر آ کے وہ اپنی محنتوں پر یقین نہ کر سکا. وہ جو اس نے آج تک صبر کیا تھا اس پر اعتماد نہ کر سکا، اور اوپر والے پر یقین نہ کر سکا کہ میرے بیج کے ڈالنے کے بعد اب میں نے کچھ نہیں کرنا صبر کے سوا. یہ بارش تو اوپر سے ہوگی تو پھل نکلے گا، بارش اوپر سے ہوگی تو فصل نکلے گی. جو تیسرا کمپوننٹ نہ پکڑ سکا، یقین نہ کر سکا اوپر والے پر، اپنے آپ پر، وہ انسان بھی ہار گیا، بچھڑ گیا، بکھر گیا. بڑا افسوس ہوتا ہے کہ تو گھر سے جب نکلا تھا، تیرا دل کے کلیجے کے اندر کچھ جذبے تھے، تو ان جذبوں کے بہاف پر آگے بڑھتا گیا. راستے میں اتنے مشکل حالات آئے کہ تو صبر کرتا گیا. لیکن اب لاسٹ میں تھوڑا سا یقین کرنا تھا اس اوپر والے پر. یقین کرنا تھا کہ میری محنتیں ضائع نہیں ہو سکتی. یقین کرنا تھا کہ رات کو مجھے اٹھ کے میں کرتا رہا، کوئی ذات اوپر سے دیکھ رہی تھی مجھے، اس کو خدا کو، اس کو بھگوان کو، اس کو اللہ کو، کوئی ذات مجھے اوپر سے دیکھ رہی تھی. وہ میری محنتوں کو ضائع نہیں ہونے دے سکتی ہے. وہ انسان یقین نہ کر سکا اور وہ بھی ڈوب گیا، ہار گیا، تباہ ہو گیا، سوسائٹی پر بوجھ بن گیا. تو بات کر رہا تھا کہ زندگی کے سفر میں جب کافی ساری زندگی کو ایکسپلور کیا، لوگوں سے ملا، دو چیزیں زندگی میں مجھے سمجھ آئی. ایک تو زندگی نے خاموش کر دیا، اور دوسری چیز یہ کہ یہ 3 پرنسپلز مجھے ملے، یہ 3 اصول ملے جو کامیاب لوگوں کی زندگی میں تھے. کہ دل میں ایک ویژن تھا، دل میں ایک مقصد تھا جو لوگ نہیں سمجھتے تھے. کہ ہر انسان اگر اس کو سمجھ جاتا، ہر انسان لیڈر ہوتا ہے. اور وہ لیڈر تھے نہیں، لیڈر ایک ہی ہوتا ہے. وہ سسٹم میں فٹ نہیں آ رہا تھا، اس کی باتیں لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی تھی، لوگوں کو وہ نہیں سمجھ آ رہا تھا. اور دوسری چیز، اس کے دل میں جو صبر تھا، راستے میں ایک بڑا لمبا سفر تھا، تنقیدیں تھی، اس نے صبر بھی کیا. صبر کے بعد پھر وہ ایک لمبی گھاٹی تھی، کامیابیوں کا سفر بڑا لمبا ہوتا ہے. پھر اس نے یقین بھی کیا، بارشوں کا انتظار بھی کیا، اچھے وقت کا انتظار بھی کیا، صبح کا انتظار بھی کیا، بادلوں کے چھٹ جانے کا انتظار بھی کیا. اور اس کے بعد اوپر والے نے اس کو نوازا. اس کے بعد میں نے دیکھا کہ کس کس مقام کو وہ پہنچے. تو آج بڑی ذمہ داری سے اپنے نوجوان قوم کو ایڈریس کرتے ہوئے کہتا ہوں، اس مادھیم سے، RVJK کے اسٹیج سے، یہ تو کچھ نہ کر سکا، غلطی تیری تھی. اگر تو چینج نہ لا سکا، غلطی تیری تھی. اگر تو حالات کو پکڑ کے بیٹھ گیا، غلطی تیری تھی. اگر تو لوگوں کے اوپینینز کو اپنے پر حاوی کر کے بیٹھ گیا، غلطی تیری تھی. اور آخر سے بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں، آج میرا نوجوان کچھ نہیں کر پایا، وہ ان امپلائڈ ہے، وہ کچھ بھی ہے، کسی سرکار کی کوئی غلطی نہیں، کسی اتھارٹی کی کوئی غلطی نہیں، اس انسان کی اپنی غلطی تھی. 10 سال محنتی اور 20 سال پڑھائی کرنے کے بعد 4th کلاس کی نوکریوں کو انسان فارم بھرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میری غلطی نہیں ہے، اور وہ کہتا ہے کہ مجھے امپلائمنٹ کے مسئلے ہیں. تو نے 20 سال اپنی زندگی ویسٹ کی، تو نے اس کے قدر نہیں ڈالی. تو 20,000 کی نوکری کی، 20 سال اپنے ماں باپ کا وقت، ان کا پیسہ اور یہ سب چیزیں برباد کرتا ہے. اپنے آپ سے سوال کرنا کہ ذمہ دار کون تھا، جواب ضرور ملے گا.
اور وقت کی قلت ہے، زیادہ لمبا نہیں کر سکتا کہ آپ سب لوگوں کا ہی مسئلے مسائل ہے، لیکن اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے کہ آج تک تیری زندگی میں کچھ بھی ہوا تو کچھ نہ کر سکا، یہ 3 پرنسپلز ہوں گے جو بیچ میں آ رہے ہوں گے جن کو تو فلفل نہیں کر پا رہا، اور اگر تو ان کو فلفل کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ان کو فلفل کرنے کے بعد بھی مجھے رزلٹ نہیں مل رہے، مجھے خدا کامیابیاں نہیں دے رہا، میں وہ انقلاب نہیں لا پا رہا، تو جھوٹ بول رہا ہے۔